बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सर्दी बड़ी पड़ रही थी, इस वजह से जो है ना हीटर चलाया हुआ तो बंद कर दिया आपकी खातर। सोशल मीडिया में और आप उसके ऊपर वजाहतें हम करेंगे। एक वकार मलक साहब इम्पोर्ट करते हैं, इसको खान को सपोर्ट करते हैं, लेकिन बस अक्सर ये तो मेरा ख्याल मैं सोचता हूँ, मेरा ख्याल है, कोई सोर्स कोई नहीं होती। एक छोटा सा टोटा, उसके ऊपर उसने ज़्यादा नहीं 15,000 व्यूज़ लिए हुए हैं। हम उसके ऊपर बात पहले ही कर चुके हैं, थोड़ा सा सुनवा देते हैं, उसके बाद अपनी रंगरलियां करेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर कोर कमांडर हैं कोयटा के। सब जानते हैं कि कोर कमांडर कोयटा की हुकूमत होती है बलूचिस्तान में। बाप पार्टी को तोड़ा जा रहा है और पीपल्स पार्टी में लोगों को शामिल किया जा रहा है बलूचिस्तान में। तमाम इलेक्टेबल्स को पीपल्स पार्टी में शामिल करवाया जा रहा है बलूचिस्तान के तमाम इलेक्टेबल्स को, सरदारों को, तमाम को कहा जा रहा है कि आप पीपल्स पार्टी के टिकट पे अगला इलेक्शन लड़ेंगे। कराची आते हैं, उम्मे अरीम कराची का कोर कमांडर बना है जाके। उसने एमक्यूएम के सारे धड़ों को इकट्ठा, पीएसपी ये वो सबको इकट्ठा करके इकट्ठा बिठा दिया है। अब ये इकट्ठा इलेक्शन लड़ेंगे। तहरीक इंसाफ को वहां से भी कमजोर किया जाएगा। खाका क्या है मैं आपको बता देता हूं, कंपनी का क्या है। इंग्लैंड में होते हैं तो कंपनी कहते हैं मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को। तो हमने पहले ही कहा था आसिफ गफूर की, अभी मैंने मेरे ख्याल है कि बीमारी से पहले, अस्पताल जाने से पहले भी जिक्र किया था, अब भी किया कि वो जो उनकी मीटिंगें हुई हैं 1 to 1 वगैरह, और ग्राउंड में हुई, गाड़ी में हुई, और पार्कों में हुई, गाल्फ क्लब में हुई, उसमें सारा वो कर दिया गया। उसके बाद ये 4-5 दिन बाद ये सिलसिला आया है, तो ये साथ चलता रहता है। एक तरफ खान साहब कह रहे हैं जी मुझे CIA ने निकाला, फिर CIA इतनी जल्दी हार मान लेगा। दूसरी कहते बाजवे ने निकाला, फिर कभी कहते मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने निकाला, वगैरह वगैरह। अपनी कोताहियों पे, गिरेबान पे झांकना ना और अपने मंजे तले डांगना फिरना, बस इस तरह ही चलता रहता है। एक छोटा सा आपको सुनाना है इमरान खान का बिनवैया शरीफ जो है ना, वो क्या फरमा रहे हैं, उनकी भी सुन लिया जाए। शुरू कर देते हैं। लेकिन एक और दिलचस्प बात है, जो सबसे दिलचस्प बात है जो आज के प्रोग्राम में कमाल की है, और वो ये है कि जनरल फैज हमीद साहब ने नवाज शरीफ साहब को फोन किया और उन्हें बताया कि जी मैं आपको बहुत गलतफहमी हुई है, मैं तो बाजा साहब के हुक्म पे एक रोल अदा कर रहा था, मैं से आपको गारंटी देता हूं कि इमरान खान साहब को तबाह बर्बाद मैं कर सकता हूं, इसके अलावा कोई नहीं कर सकता। तो आप मुझे मौका दे दें, बेशक आप शायर को बना दें और मुझे आर्मी TGISI थोड़ी देर के लिए वो तैनात कर दें, मैं आपको ये अमलन करके दिखाऊंगा। वैसे मुझे इसमें सच्चाई नजर आती है। मैं हमेशा ये कहता था कि इमरान खान साहब को उन्होंने नहीं छोड़ना, चाहे फैज हमीद को भी आप आर्मी चीफ बना दें, चाहे आसिम मुनीर साहब हो, हर जगह फौज न्यूट्रल हो जाएगी। कल ही मैंने कहा था इमरान खान साहब के बारे में न्यूट्रल नहीं होगी, क्योंकि उसके लिए और वजूहत है। वो इमरान खान साहब ने जंग कहीं और लेके गया। जब ये इमरान खान साहब ने कहा कि जब तैनात कर दिया उसने नवाज शरीफ साहब ने, तो उसमें एक लकूना था कि 2 दिन पहले रिटायर हो रहे थे। उनको नहीं पता था कि टेक्निकली वो कवर्ड था। ये भी इनकी नालायकी थी कि वो टेक्निकली कवर्ड था। इनका ख्याल था कि हुकूमत को ये पता ही नहीं होगा कि टेक्निकली कवर्ड है, कि रिटायरमेंट जो है अगर कबूल ना करे फेडरल गवर्नमेंट तो वो उसके 2 दिन जॉब के कंसिडर हो गए, या 3 दिन या 4 दिन। तो इन्हें इमरान खान साहब ने कहा कि मैं और अलवी खेलेंगे। चुनाचे फिर सदर अलवी को लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की, जो नवाज शरीफ को लंदन कॉल करके की गई थी, जो रिकॉर्ड का हो गई, मुझे आप एक मौका और दे दें, मैं इमरान खान साहब तबाह बर्बाद करके रख दूंगा। तो आरिफ अलवी साहब ने पेपर में दस्तखत भी कर दिए जिस दिन समरी आई, और साथ वो रिकॉर्डिंग इमरान खान साहब पहुंच गए। उन्होंने कहा जी ये जो फैज हमीद साहब जो थे वो हमें मामू बना रहे थे, बेवकूफ बना रहे थे। मैं कितनी दफा मैं अपने वीलॉग में कहा था, कई महीनों पहले कहा था, उससे पहले कहा था कि मैं ये मान ही नहीं सकता हूं। ये मैंने मुस्लिम नून के लोगों को बताया था कि ये आपकी ये गेम है,
جو کہ گھناونی کی کھیل ہے جو باجوہ نے کھیلا ہے، انہوں نے سوچا کہ یار کسی طریقے سے نواز شریف کو بھگا دیا جائے تو ہو سکتا ہے کہ پھر اس کے بعد ہماری مرضی کی حکومت آئے، عمران خان صاحب کو یا کسی کو لیں اور مرضی کے کام کریں، یا اسمبلی کے اندر سے زرداری کو بھی ہم بلا فسرا کے لے آئے۔ اچھا اب میں صرف آج ہمیں مقصد یہی تھا کہ بتانا تھا کہ یہ لوگ جب چلو سب کچھ ہو گیا، عمران خان صاحب کے ساتھ وہ کیا معاملہ کر رہے تھے کیا نہیں کر رہے تھے، کہاں پہ اصولی اختلاف ہوا، لیکن ایک بندے کو زمین سے اٹھا کے انہوں نے اقتدار بٹھایا اور اس کو یہ بتانا بھی مقصد تھا کہ تمہاری اوقات کیا ہیں۔ اب یہ علیحدہ بات ہے کہ جیسے یہ ان دو تھوڑا سا بڑا ہے تو میں نے کہا یہ کر لیں۔ اب فیض حمید کو اگر امریکہ نے بنوانا تھا، اس کے پاس بھی کوئی کمزوریاں تھی، امریکہ نے بنوانا تھا تو نواز شریف کی کیا جرات ہے کہ اس کو نہ کرتا؟ تو وہ بس یہ اب یہ باجوے کو رگڑ رہے ہیں، احسان فراموش ہے نا۔ جب واجپئی لاہور آیا اور اس کے بعد وہ ایک اور سنیں۔ مینار پاکستان پہ بھی گیا اور اس نے پاکستان کی کریشن کو افرم کیا، تو اس کے 2 مہینے کے بعد آپ نے کارگل کر دیا۔ مودی بی جے پی کا لیڈر، وہ لاہور آیا، نواز شریف سے ملا اور اس کے 1 ہفتے کے بعد آپ نے پٹھان کوٹ کر دیا۔ تو بات یہ ہے کہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے؟ انہوں نے تو اپنا کیریئر دو پہ لگایا اور وہ پاکستان آئے، اور اس کا جواب آپ نے یہ دیا کہ آپ نے وہاں پہ دہشت گردی کروا دی۔ ایک دوسرا جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ 1500-1600 ارب روپے بنتا ہے جو کہ پنک بک میں لکھا جاتا ہے، لیکن حقیقت میں یہ کوئی تقریباً 2500 سے 3000 روپے ہے، جس میں کہ وہ جو بلک ایلوکیشنز ہیں وہ شامل نہیں ہے، جس میں جو ملٹری کا بجٹ جاتا ہے منسٹری آف انٹیریئر سے پیراملٹری کے لیے، وہ اس میں شامل نہیں ہے۔ جو مثال کے طور پہ الیکشن ڈیوٹیز ہیں یا فلڈ ریلیف کے آپریشنز ہیں وہ اس میں شامل نہیں ہے۔ اس کے علاوہ پھر آپ کو بھی شاید علم نہ ہو کہ کراچی میں قائد اعظم کے مزار کا سارا جو بجٹ ہے وہ 5 کور کے پاس جاتا ہے، وہاں سے خرچ ہوتا ہے۔ میں آپ کو اگر گنوانا شروع کروں تو اتنے ہیڈز بنتے ہیں۔ اسپیشل پروجیکٹس، جی الخالد کا اسپیشل پروجیکٹ ہے، یہ جی JM-17 تھنڈر کا اسپیشل پروجیکٹ ہے، 500 ارب اس کا دے دیں، 500 ارب اس کا دے دیں، تو یہ تو کوئی 2.5 سے 3000 ارب بن جاتا ہے۔ 6000 ارب روپیہ FBR اکٹھا کرتا ہے اندازن، اس میں سے 2.5 سے 3000 فوج لے جاتی ہے اور تقریباً 3000 ہمارا ڈیٹ سروسنگ پہ چلا جاتا ہے، باقی ہم سارے تو ہیں وہ ادھار کے اوپر اور IMF کے اوپر چل رہے ہیں۔ 8 ارب ڈالر کے اس وقت ہمارے ریزروز جو ہیں وہ موجود ہیں، اور وہ بھی مانگے تانگے کے پیسے جو ہے وہ موجود ہیں۔ تو اس کی یہ جو لوگ تھے نا، یہ سارے پیڑ تھے نواز شریف کے، ڈان میں ہیں یہ رپورٹر وغیرہ، مفتہ اسماعیل سامنے بیٹھا ہوا ہے، تو یہ وہ بتانا چاہ رہا تھا کہ پاکستان آرمی رو گیا، پاکستان آرمی یہ کرتی، پاکستان آرمی وہ کرتی، کمیشن کھاتی، حتیٰ کہ قائد اعظم کے مزار کے بھی جو انکم ایکسپینڈیچر ہوتا ہے وہ بھی وہی 5 کور، کراچی کا کور کمانڈر ڈیل کرتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ میں نے کہا اکٹھا اس کے اوپر تبصرہ کر۔ جو پچھلے میں آپ نے سنا وہ کہہ رہا تھا نا حریم، وہ بابر افتخار کے جو لیفٹیننٹ جنرل کور کمانڈر، اس کو حریف کہہ رہا تھا نا، وہ اس نے بنایا تھا کہ فیک اکاؤنٹ عمران خان کے خلاف وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ کسی کو کیوں نہیں پتا؟ سب کو پتا ہے کہ کہاں سے جاتا ہے، ان کا آڈٹ کیسا ہوتا ہے، کس طرح کا ایڈیٹر، ان کا ایڈیٹر جنرل بے لہذا بیٹھتا ہے، بریگیڈیئر لیول کا بندہ جا کے آڈٹ کرواتا ہے، کوئی کاپی بھی نہیں دیتا، بس یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ اب اس کا کیا جائے؟ تو یہ سب چلتا ہے۔ ایک اور سن لیں جی، ہمارے شوکت عزیز صاحب نے خان صاحب کی فیور میں بولے تو صحیح بولے ہیں، تو میں نے کہا وہ بھی ہونا چاہیے۔ خان صاحب نے آپ کو مطلب بڑے کیرزمیٹک ان کی پرسنالٹی ہے وہ، لیکن وہ پرسنالٹی تو کیرزمیٹک ہے، لیکن وہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے، ان کو شرم آتی ہے۔ میں اس دفعہ ان کے ساتھ سعودی عربیہ گیا تھا اور ہمیں وہ آئل کی ڈیل چاہیے تھی، اور میں نے دیکھا ان کو کتنی تکلیف ہو رہی تھی کہ وہ جو ہے کہ وہ ہے محمد بن سلمان سے یہ فیور مانگے کہ ہمیں ایک ڈیفرڈ آئل چاہیے، مجھے ہی بولنا پڑا۔ تو ان کو بھی اس وقت بھی بڑی شرمندگی ہوئی ہوگی
तो वो जा रहे थे, लोगों से पैसे मांग रहे थे, उन्होंने लेकिन कोशिश की, मुल्क की खातिर कोशिश की, लेकिन वो इतने पैसे नहीं हुए। और उस वक्त असद उमर साहब थे फाइनेंस मिनिस्टर, वो इधर बैठे हुए हैं, कि कितनी उन्होंने तगड़ तो चाइना गए, वो यूएई गए, वो सऊदी अरेबिया गए, वो मलेशिया गए, तुर्की गए, हर जगह गए, लेकिन वो काफी नहीं थे और पाकिस्तान को आईएमएफ का प्रोग्राम लेना पड़ा। अब आप आईएमएफ की भी बात सुन लें। आईएमएफ जो है वो वेस्टर्न ममालिक के साथ एसोसिएटेड ज्यादा है, क्योंकि उनके वोट्स वहां ज्यादा हैं। तो जिस वक्त हम उनके साथ अच्छे होते हैं, खान साहब जो है ना, बीइंग प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, वो भीख मांगते हैं, उनको शर्म आती है। वैसे शौकत खानम का उसने किस किस दुश्मन के डेरे पे नहीं गया, तो ये इसने तारीफ कर रहा था, तो ये भी उनका ही है, जो बाइडन का ही बंदा है, लेकिन खान के साथ चिपटा हुआ है, खान के फेवर में चल रहा है अभी तक। तो बाकी पूछो भी, असद उमर को तूने हटवाया था आके, तू आया तो हफीज शेख को फिट करा दिया, हफीज शेख को निकाला तो तू आ गया, फिर तू सेनेटर भी बन गया, यूनियन बैंक को मिडिल ईस्ट खा गया पूरा, हबीब बैंक पूरा खा गया। यहाँ पे किसका कौन सा खरबूजा खोलें तो सारे पिके निकलेंगे, एक से बढ़कर एक है। नए आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें, आगे फॉरवर्ड करें। पाकिस्तान जिंदाबाद।